बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि वसल्लम। ख़वातीन व हज़रात, पेरेंटिंग के 3 फ़ेज़ेस होते हैं। बच्चे की पैदाइश से लेके 7 साल की उम्र तक आप बच्चे को जो कुछ भी सिखाना चाहते हैं, वो कंटेक्सचुअल, प्रैक्टिकल और लवेबल एक्सपीरियंस उसके आस-पास आप इर्द-गिर्द क्रिएट कर दें। पेरेंट्स गलती ये करते हैं कि 7 साल की उम्र तक बच्चे को नसीहत के ज़रिए, समझाने के ज़रिए, तकरीर करने के ज़रिए, डाँटने के ज़रिए, स्ट्रेस क्रिएट करने के ज़रिए, कंपैरिज़न के ज़रिए, शर्मिंदा करने के ज़रिए बच्चे को अच्छा बनाना चाहते हैं। 7 साल की उम्र तक बच्चे के अंदर सही, गलत, जन्नत, दोज़ख, गुनाह, सवाब, मोरालिटी, इमोरालिटी, एथिक्स, नॉन एथिक्स का कोई कंपास होता ही नहीं है। एक बच्चे की टाँगें हैं ही नहीं, आप उसे कहें कि तेज़ दौड़ के दिखाओ, तेज़ दौड़ के दिखाओ, वो तेज़ नहीं दौड़ेगा, वो गिर जाएगा। कॉन्फ्लिक्ट डेवलप करने की एज ही यही होती है। अगर बच्चे के अंदर कॉन्फ्लिक्ट है तो उसका ज़िम्मेदार बच्चा नहीं है, उसका ज़िम्मेदार मैं और आप हैं। हमने 7 साल तक बच्चे की साइकोलॉजी को नहीं समझा कि 7 साल तक बच्चा नसीहत से नहीं सीखता। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। आप चाहते हैं कि आपका बच्चा नमाज़ी बने। यहाँ पे मौजूद हर मुसलमान ये चाहता है कि उसका बच्चा एक अच्छा नमाज़ी बने। उसका एक तरीका ये है कि नमाज़ क्यों नहीं पढ़ते हो? उठो, नमाज़ क्यों नहीं पढ़ते? आप हदीस सुनाएँ, आप उन्हें बताएँ कि सही हदीस है 5 नमाज़ पढ़ने का ये फ़ायदा होता है, ये फ़ायदा। माफ़ कीजिएगा कि 0 टू 7 इयर्स तक बच्चे के अंदर सही गलत का कॉन्सेप्ट है ही नहीं। फिर कैसे आप उसको नमाज़ पढ़ाएँगे? उसका तरीका ये है कि बच्चा जब 1 हफ़्ते का था, सिर्फ़ 1 हफ़्ते का, उसने एक आवाज़ सुनी, उसके बाद उसने देखा दादा-अबू खड़े हो गए, अबू भी उठ के खड़े हो गए, वॉशरूम में चले गए। थोड़ी देर में आए तो उनके हाथ गीले थे, टोपी नहीं पहनी थी, टोपी पहन ली। अम्मी को भी पता नहीं क्या हुआ, उसने दुपट्टा पहन लिया, उसके बाद वो भी हाथ गीले करके आ गई। फिर एक कपड़ा बिछा के सब खड़े हो गए। फिर ये 5 दफ़ा उसने देखा जब वो जाग रहा था। अब एक लवेबल कंटेक्चुअल एक्सपीरियंस के तहत आपने एक एनवायरनमेंट क्रिएट कर लिया। आपने ये तजुर्बा किया होगा, आपने देखा होगा कि घर में इस तरह की 2 साल की 3 साल की बच्चियाँ होंगी, उसने भी दुपट्टा पहन लिया होगा और उसके बाद वो माँ के साथ खड़ी हो गई होगी और जिस तरह वो नमाज़ पढ़ रहे वो पढ़ रही होगी। आपने हमेशा ये मंज़र देखा होगा। इसी तरह आपने उसको ईमानदार बनाना है, उसको नेक बनाना है, आपने उसको मेहनती बनाना है, आपने उसको जफ़ाकश बनाना है, जो भी आपने बनाना है। 7 साल की उम्र तक कॉन्टेक्सचुअल बिहेवियर करें और 7 साल की उम्र तक किसी बच्चे को डाँटना गुनाह है। और मारना तो मैं समझता हूँ क्रिमिनल है। फिजिकल मारना तो क्रिमिनल है। डांटने का मतलब है आपने उसकी सारी मेंटल ग्रोथ को स्टंट कर दिया। फिर आप कहते हैं मेरा बच्चा मान नहीं रहा ये बात, पलंगों में उँगलियां दिए जा रहा है, इधर शरारत उधर शरारत, आप कहते हैं उसको तो डांटना ही नहीं है। आपने उसको उसके साथ नेगोशिएट करना है। आपके दफ्तर का एम्प्लॉय काम नहीं कर रहा तो आप क्या उसको थप्पड़ मारते हैं? वो फाइलें ठीक नहीं कर रहा, टाइम पे असाइनमेंट ठीक नहीं करता, आप क्या जाते ही उसको थप्पड़ मारते हैं? आप उसको पिटाते हैं, कहते हैं कि मैंने आपसे बात करनी है। बच्चे के साथ नेगोशिएट करें कि बच्चा मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। उसकी रिस्पेक्ट को लूज़ किए बगैर, उसको गाली-गलौज किए बगैर, तो 7 साल की उम्र तक अगर हम ये कॉन्टेक्सचुअल लर्निंग करेंगे, तो वो बिहेवियर जो आप उसके अंदर डालना चाहते हैं, लेकिन स्ट्रेस सबसे ज़्यादा ज़ुल्म है बच्चे के अंदर। इसलिए मैं इस बात पे बड़ा कन्विंस होता हूँ कि 7 साल की उम्र तक बच्चे को स्कूल ही नहीं भेजना चाहिए। क्योंकि 7 साल तक बच्चे का नॉन कॉन्टेक्सचुअल इल्म का नून का सिरा लाइन से ऊपर है कि नहीं है, इसको आपने उसके लिए ज़िंदगी और मौत का मसला बना दिया है। टी को सही काटा है, नहीं काना, और आई नीचे वाले खाने के ऊपर है कि नहीं है। व्हाट इज़ आई? बच्चे के लिए आई की कोई अहमियत नहीं है। हर वो चीज़ जो कि उसके लिए मेज़ की अहमियत है, बच्चे के नज़दीक मीम की कोई अहमियत नहीं है। तो हम ये सबसे बड़ी पेरेंटिंग में गलती करते हैं कि 7 साल तक तरबियत के निज़ाम को हम समझ ही नहीं सकते कि क्या करना है। बच्चे ने 7 साल की उम्र तक बच्चे का नेचर के साथ ताल्लुक हो गया, उसको ये पता लग गया कि वो अपने आप को सँभाल सकता है, वो अपना खाना खा सकता है, वो अपने कपड़े खुद सँभाल सकता है, वो बाकी सारे मामलात ज़िम्मेदारी के साथ किताबें ठीक कर लेता है, होमवर्क सही कर लेता है, उसको पता है दादा-अबू की दवाई कहाँ पड़ी है, उसको ला के देनी है, अम्मी का जूता कहाँ पड़ा हुआ है, कभी-कभी अम्मी के साथ बर्तन भी धुलवा देता है। ये इससे ज़्यादा अहम है कि उसको 15 मुल्कों के हुकूमत का पता है। 7 साल बाद वो सीख लेगा। 7 साल के बाद टोटल एक टर्नओवर होता है बच्चे के अंदर, अब उसके अंदर सही और गलत का कैंपस डेवलप होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया है, ये अब इसके बारे में कॉग्निटिव साइकोलॉजी भी इस चीज़ को प्रूव करती है। ये नहजुल बलागा में मौजूद है
وہ فرماتے ہیں کہ 7 سال کی عمر تک بچہ آپ کا آقا ہے اور آپ اس کے غلام ہیں، اور یہی باتیں میں نے آپ کو کہی ہیں۔ اور 7 سال کے بعد اب گھر میں ڈسپلن لے کے آئیے، 9 بجے کے بعد کوئی ٹی وی نہیں دیکھے گا، یہ گھر کا ڈسپلن ہے۔ جو دیکھے گا اس کو سزا نہیں ملے گی، سزا کی بات ابھی بھی نہیں کر رہا ہوں، اس کے کنسیکوینسز یہ ہوں گے کہ اگلے ہفتے فار ایگزامپل سارے پکنک کے لیے جائیں گے، جو 9 بجے کے بعد بیٹھے گا وہ پکنک میں نہیں جائے گا۔ کنسیکوینسز، بچے کو سزا جزا نہ کہیں، کنسیکوینسز بتائیں اسے۔ سب لوگ رات کا کھانا 8 بجے ٹیبل پہ اکٹھے کھائیں گے، وہ ایک بچہ کہتا ہے میں نے نہیں کھانا، کوئی بات نہیں، 3 سال کا بچہ ہے، سوری 3 نہیں 7 سال کا بچہ ہے، 8 سال کا بچہ ہے، کہتا ہے میں نے کھانا نہیں کھانا، اوکے ٹھیک ہے بیٹا، گھر میں تو ڈسپلن یہ ہے کہ آپ نے 8 بجے کھانا کھانا ہے، اور وہ بچہ کہتا ہے میں نے نہیں کھانا، چلو بیٹا اس کے کنسیکوینسز یہ ہے کہ آپ نے صبح ناشتے تک کھانا نہیں کھانا ہے، بسم اللہ کر کے فرج کو تالا لگائیں، کھانے کو اونچا رکھیں اور بچے کو نہ دے کھانا، یہ سزا نہیں ہے، اٹس کنسیکوینسز، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں صبح تک آپ کے بچے کو کچھ نہیں ہوگا، نہیں کھانا کھائے گا اس سے کچھ نہیں ہوگا اس کی صحت کے ساتھ۔ اور سردیاں بہت ہیں، ایک بچہ گلوز پہن کے نہیں جاتا، 7 سال سے بڑی عمر کا بچہ ہے، ٹھیک ہے نہ پہنو، شام کو کامتا ہوا آئے گا، ایک دن بخار چڑھ گیا کوئی بات نہیں برداشت کر لیں، لیکن اس کو پتہ ہے کہ گلوز پہننے ہیں۔ تو 7 ایئرس ٹو 13 ایئرس دو چیزیں کرنے کی ہیں کہ ڈسپلن کے اندر جو ہے نا وہ اب اس کے اندر موریلٹی پیدا ہوگی، اب اس کو جنت جہنم کہہ لیں، موریلٹی کہہ لیں، صحیح غلط کہہ لیں، لیکن ایک ڈسپلن گھر کے اندر ہونا ضروری ہے۔ اور دوسرا یہ ایک بات ضروری ہے کہ 7 ایئرس سے آن ورڈ بچہ جو بھی سوال پوچھے اس کا جواب دیں۔ اگر آپ نے اس کے سوال کو سلب کیا، اب یہ ہے اس کا ورڈ ویو بننا شروع ہو گیا، اب اس کو دنیا کی سمجھ آنا شروع ہوئی ہے، وہ عجیب عجیب فنی سوال آپ سے پوچھ رہا ہے، کچھ بھی پوچھے، مذہب کو چیلنج کرنا شروع کر دے، آپ کو آ کے کہے کہ مثال کے طور پر کہ میں مسلمان کیوں ہوں، ایک سکھ کے گھر میں پیدا ہونے والا بندہ ہے وہ سکھ کیوں ہے، تو آپ اس کو سلب نہیں کریں گے، آپ کہیں گے کہ بیٹا ہم اس سوال کا جواب ڈھونڈتے ہیں، we will try to find out it، آپ بھی ڈھونڈیں میں بھی ڈھونڈتا ہوں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 7 سال کی عمر میں دو اہم کام کرنے کے ہیں، ایک ڈسپلن کریٹ کریں اور ایک بچے کو ڈسپلن کے کنسیکوینسز کو فیس کرنا سکھائیں۔ نمبر 2، اس کو نو سیکھنے کی عادت ہونی چاہیے، اور نمبر 3، اس کے سوالوں کا صحیح جواب دیں۔ تو حضرت علی نے فرمایا اب 7 سال سے 13 سال تک وہ آپ کا غلام ہے اور آپ اس کے آقا ہیں۔ تو یہ نیکسٹ، تو اور اس کے بعد پورا سائیکل میں آپ کو بتاتا چلوں، اور 13 سال کے بعد اب آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کا بچہ بڑا فرما بردار ہے، وہ ایکچولی ایک انڈیویجول ایڈلٹ انٹیٹی ہے، اور اگر آپ نے یہ 13 سال صحیح گزارے ہیں تو 14ویں سال میں حضرت علی نے فرمایا کہ 14 سال کے بعد آپ اس کے ساتھ ایسے گزاریں جیسے وہ آپ کا دوست ہے۔ اگر آپ کا یہ وقت صحیح گزرا ہے تو آپ کے بچے کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے وہ دوست والا مینٹورشپ والا ہوگا۔ پھر جو آپ کو یہ پرابلم ہوا ہے نا کہ وہ آپ کو سلام کا جواب نہیں دے رہا یا کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے، تو پھر وہ آپ کے ساتھ آرگیو کرے گا، کنفلکٹ نہیں کرے گا اس پہ۔ اگر ہم سے 13 سال کی عمر تک ہم سے غلطی ہوئی ہے تو 13 سال تک آپ اس کو جو کہیں گے وہ اس کا الٹا کرے گا۔ فار ایگزامپل آپ نے اس کو سگریٹ پیتے ہوئے دیکھ لیا اور آپ نے اس کو تھپڑ مار دیا اور آپ نے کہہ دیا کہ خبردار آپ نے اگر دوبارہ سگریٹ پیا تو میں آپ کی ٹانگیں توڑ دوں گا، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ اب انشاءاللہ سگریٹ پیے گا مگر آپ کو پتہ نہیں لگنے دے گا۔ لیکن اگر 13 سال کی عمر تک وقت صحیح گزرا ہے تو وہ بچہ سگریٹ پیتے ہوئے کسی کو دیکھے گا تو بتائے گا کہ بابا میں نے ایک بچے کو دیکھا وہ سگریٹ پی رہا تھا، اس نے مجھے بھی کہا سگریٹ پی لو، آپ سے چھپائے گا نہیں، آپ کو بتا دے گا۔ ناؤ یو ہیو اپرچونٹی ٹو آرگیو ود ہم اینڈ کنونس ہم۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں کچھ، انشاءاللہ مزید بچوں کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، بچوں کی پیرنٹنگ کے حوالے سے مزید اس پہ بات کریں گے۔ تھینک یو ویری